मौलाए कायनात लेटे नहीं, बिस्तर मुस्तफ़ा पे सो गए। कोई पूछे ऐसा कैसे हो सकता है कि खतरा बाहर खड़ा हो तो खतरे के बावजूद कोई लेटे नहीं, सो जाए, क्योंकि खुद मौलाए कायनात हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से पूछा गया था कि आप जिंदगी की कोई एक रात सुकून से भी सोए हैं? फरमाया हाँ, हिजरत की शब अली बिल्कुल सुकून से सोया है और इस यकीन के साथ सोया है कि मैं सुबह को जागूंगा, सुबह को उठूंगा। क्यों? इसके पीछे वजह जुबान मुस्तफ़ा है। जुबान मुस्तफ़ा ने कहा था कि अली सो जाओ, सुबह उठ के अमानतें वापस करना। मौलाए कायनात कहते हैं मुझे यकीन था मैं सुबह उठूंगा तो अमानतें वापस करूंगा ना, मुझे अपने मुस्तफ़ा की जुबान पे इतना यकीन है। अल्लाहु अकबर। सो मौलाए कायनात बिस्तर मुस्तफ़ा पे सो गए। अब कोई सवाल करे कि ऐसा कैसे हो सकता है कि कत्ल करने वाले बाहर खड़े हों? इतना तो आप बता देते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मट्टी उठाई और अपनी मुश्त में मट्टी उठाकर उन काफिरों की तरफ फेंक दी। हुजूर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हो के साथ उन काफिरों के दरमियान से निकल आए, उन्हें खबर भी नहीं हुई। ये तो आप बता देते हैं, इसमें बताने में आर नहीं है। आप बड़े खुल खुल के बताकर इस पे आप दाद भी लेते हैं और सुभान अल्लाह भी कहलवाते हैं। अगली बात अभी बताइए ना कि वही कातिलीन वो बाहर तलवारें लेकर खड़े हैं, नंगी तलवारें लेकर खड़े हैं और अंदर कोई बिस्तर मुस्तफ़ा पे सो रहा है। नींद कैसे आ गई? इसका जवाब सिर्फ एक है और हमारे अलावा नहीं देगा, क्योंकि आपको खबर है मगर बुग़्ज़ अली आपकी जुबान पे सच आने नहीं देता, हक आने नहीं देता। और सच्ची बात यह है कि अली की पुरानी प्रैक्टिस है और अली को इस प्रैक्टिस से गुजारा है अली के वालिद गिरामी कदर ख्वाजा बतहा हुजूर सैयदना लजपाल अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने, कि जब शेब अबी तालिब में बिस्तर एक होता था, उसी बिस्तर पे कभी मुस्तफ़ा होते, कभी मुर्तज़ा होते। तो खुदा के बंदो, इस जगह पे रुक के कोई सवाल करो। सारी जिंदगी कान वाली हदीस पढ़ते पढ़ते हमारे कान थक गए और आपकी जिंदगियां खत्म हो गई। आपको लम्हे भर के लिए भी ख्याल नहीं आया, आपने न कभी कुरान पे तदब्बर किया, न तफक्कुर किया, न कभी आपने इस पे गौर व फिक्र किया। चलो कुरान पे तो करना आपके नसीब में ही नहीं था, चलो कम से कम जो बात कह रहे हो उस बात पे ही कभी गौर कर लेते कि अगर बात वाजे ही करनी थी कि कलमा पढ़ लो, तो ये बात अगर वाज़े ही कहनी थी तो कान में सुनाने की क्या जरूरत थी भला? और अगर कान में कहनी थी तो फिर ओपन करने की क्या जरूरत थी? जो कान में बात कही जाए वो भला ओपन की जाती है भला? आपको कभी ख्याल भी नहीं आया इस बात का? अल्लाह, हम आपके लिए दुआ ही कर सकते हैं, अल्लाह आपको अक्ल सलीम अता फरमाए, अल्लाह आपको कुछ बात पे गौर व फिक्र करने की अल्लाह पाक आपको हिम्मत और तौफीक अता फरमाए। सारी जिंदगी आपने कहा, हुजूर ने कहा कान में कलमा पढ़ लो, हजरत अबू तालिब ने कान में कलमा नहीं पढ़ा। अब कमाल हो गई यार। आपको ये बात याद है? आपको ये बात कभी अगर हमारी तरह गौर करते तो ये सारे राज किताबों में नहीं लिखे हुए। ये इरफान अबी तालिब, और अल्लाह की इज्जत की कसम हमने जिंदगी में कभी ईमान अबी तालिब की बात नहीं की। ईमान अबी तालिब की बात करें भी तो हम ईमान को साबित करने वाले, भला हमारी औकात क्या है कि हम उसका ईमान साबित करें जिसकी शाहरग के लहू का नाम कुल्ले ईमान है, जिसका बेटा कुल्ले ईमान है। उस अबू तालिब के ईमान को भला हम साबित करने की हमारी क्या औकात और बसात है हमारी कि जिसके पोते का मुक्तदी ईसा बने। कौन? वो निगाहदारे मोहम्मद, वो निगाहबाने हरम, वो अरब जादों के लहजे में अनीसे मुहतरम, वो शबिस्ताने रिसालत में चरागा का भरम। आया ए ततहीर है जिसके घराने के लिए, जिसकी नस्लें कट गई हक को बचाने के लिए। उस ख्वाजा बतहा सरकार लजपाल अबू तालिब अलैहिस्सलाम के खिलाफ बात करते हुए आपकी जुबान पे जरा सी भी लर्जिश कभी नहीं आई?
آپ کو صرف یہ یاد ہے کہ وہ فلاں نہیں مانتا تو ہم نہیں مانتے. بابا کوئی مانے یا نہ مانے، ہمیں ان کے ماننے نہ ماننے سے سروکار نہیں ہے. ہمیں یہ پتا ہے کہ ہم حضور کی اہل بیت اطہار اور حضور کے خاندان کے ایمان کو ہم ایمان ابی طالب کو ثابت نہیں کرتے، سرکار ابو طالب کا ذکر کر کے ہم اپنا ایمان ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم تو عرفان ابی طالب کی بات کرتے ہیں. جو عرفان ہمیں حضور سیدی شیخ الاسلام کے قدموں سے عطا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ علی کی پرانی پریکٹس ہے، اور یہ پریکٹس کروائی کس نے ہے؟ یہ حضور مولا کائنات کے والد گرامی قدر خواجہ ابو طالب حضرت لجپال سرکار ابو طالب علیہ السلام نے کروائی ہے. کیوں؟ آئیے آپ بات کر لیں. شیب ابی طالب میں سرکار ابو طالب بستر کیوں بدلتے تھے؟ ہم چلو آپ سے ہی سوال کر لیتے ہیں، آپ بتائیے بستر کیوں بدلتے تھے؟ جی بستر اس لیے بدلتے تھے کیونکہ بستر بدلنے پہ اختلاف کسی کو بھی نہیں ہے. جو زبان سے بدتمیزیاں کرتے ہیں سرکار ابو طالب کی شان اقدس میں، ان کو بھی اس بات پہ اختلاف نہیں. وہ بھی کہتے ہیں کہ ہاں شیب ابی طالب میں تو بستر بدلتے رہے. کیوں بستر بدلتے ہیں؟ جی جناب آپ سے سوال ہے. جی بستر اس لیے بدلتے تھے کہ کافر کہیں مصطفیٰ کو قتل نہ کر دیں، شہید نہ کر دیں. تو کافر کیوں قتل کرنا چاہتے ہیں؟ کہا جی وہ کہتے ہیں کہ یہ نبی ہے. وہ جو باہر قتل کرنے والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ نبی ہے اور ہم اسے قتل کرتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے جو قتل کرنے والے ہیں وہ باہر ہیں اور جو قتل سے بچانے والے ہیں وہ اندر ہیں، اور جو مخالف ہیں، جو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت پہ ایمان نہیں رکھتے، وہ جو آپ کی نبوت کے دعوے کو غلط مانتے ہیں، وہ آپ کو شہید کرنے کے در پہ ہیں. اور وہ جو آپ کو آپ کے اعلان نبوت سے پہلے کا نبی مانتا ہے، آپ اسے کافر کہہ رہے ہیں. آپ کو لمحے بھر کے لیے بھی کوئی ذرا سی شرم اور حیا کی خیرات نہیں نصیب ہوتی. آپ کر کیا رہے ہیں؟ یہ پرانی پریکٹس ہے. علی سو گئے، بس اس سازش کے جواب کا نام علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم ہے. حضور نے مولا کائنات کو اپنے بستر پہ سلایا، مصطفیٰ کی جان تو بچی، مگر مولانا صاحب اس رات ساری کی ساری سیرت مصطفیٰ بھی اسی رات بچی ہے. اگر علی نہ سوتے مولا کائنات کو بھی ساتھ لے جاتے. صبح اٹھ کے کوئی کافر منافق اٹھ کے کوئی الزام غلط بات ہی کہہ دیتا کہ ہماری امانت تھی، وہ مصطفیٰ ساتھ لے گئے. تو ساری زندگی سیرت النبی کے جلسے کیسے کرتا مولانا صاحب؟